तू क्या चीज है तू देख लेगा। तू गुलौली का पैदावार है, तू रेहान खान का पैदावार है। रेहान खान और गुलौली के किरदार से पूरा पाकिस्तान वाकिफ है। तू क्या उखाड़ेगा किसी का, गिलगित बल्तिस्तान के बहादुर ब्यूरोक्रेट्स का, गिलगित बल्तिस्तान के ईमानदार लोगों का। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को लड़ाने की कोशिश की है इसने, शीन यशकुन करने की कोशिश की है इसने। इसके ऊपर वज़रारा की जस्टिफिकेशन बनती है। क्या वज़रारा की एमा पे ये ब्लैकमेलिंग कर रहा है? क्या वज़रारा चाहता है कि ये ब्लैकमेलिंग करे? वज़रारा की एमा अगर शामिल नहीं है तो इसने इतनी जिम्मेदार पोजीशन में बैठ के गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की जज्बात को मजरूह किया है, गिलगित बल्तिस्तान के अहले तशी कम्युनिटी की जज्बात को मजरूह किया है, गिलगित बल्तिस्तान के यशकुन कम्युनिटी की जज्बात को मजरूह किया है। हम बड़ी मुश्किल से कहते हैं हम गिलगित बल्तिस्तान एक कौम है, और इस बीच आकर इतनी जिम्मेदार पोजीशन में बैठ के इतनी गिरी हुई बात करता है। शर्म आनी चाहिए इस बेगैरत आदमी को। जो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर के कोई एडवाइजर साहब हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मेरे अगेंस्ट, तो एक वीडियो उसकी एक वॉइस नोट के ऊपर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उसने किया है, जो कि वॉइस नोट मैंने डेली मार्खोर पर चलाया था। हमने बड़ी मुश्किल से गिलगित बल्तिस्तान की अमन को बहाल किया है, बड़ी मुश्किल से हम गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को यकजा करने की कोशिश करते हैं, गिलगित बल्तिस्तान में अमन के बोलबाला हो इसके लिए हम कोशिश करते हैं, लोग मोहब्बत में रहे आपस में। उसके बीच में इस बंदे ने एक ऐसी वॉइस नोट मार्केट में आया कि जिसमें एक कंपिटेंट अथॉरिटी को, एक हाई ऑफिस के डेकोरम को अपनी 2 टके की मुशीरी की ताकत दिखाते हुए उस ऑफिसर को ब्लैकमेल करने की कोशिश किया। और उसका इतराफ उसने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद किया कि वॉइस नोट मेरा ही है, इनकार उसने नहीं किया। और साथ धमकी भी दी कि मैं दियामर का बैठा हूं, कह के धमकी दी, मैं किसी से नहीं डरता हूं। ये आप लोगों ने रिकॉर्ड किया है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैंने देखा है। उधर ही कहा है, तीसरा पॉइंट उसने ये कहा कि मेरे जात पे हमले किया, मेरे किरदार पे हमले किया, कहा कि ये पैसे मांगता है, ब्लैकमेलर है, एटीसी। तो पहले मैं बात करूंगा उस वॉइस नोट के ऊपर। गिलगित बल्तिस्तान की आवाम अब बहुत बाहशूर हो चुकी है। खैर, मुझे इसके ऊपर कहने के लिए कुछ नहीं छोड़ा, ऐसी शतरों इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के नीचे की है। तो इसलिए गिलगित बल्तिस्तान के बाशूर आवाम का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूं। अब उनको शऊर आया है, उनको भी अकल आया है, और वो जानते हैं अच्छा क्या है, बुरा क्या है। तीसरा अहम बात यहां पर यह है कि हमारे लोकल ऑफिसर्स की रिस्पेक्ट, कहां ज़बीउल्लाह, कहां जो अवाम गिलगित बल्तिस्तान ने कहा राखी सावंत, तो कहां एक इंजीनियर, एक कंपिटेंट इंजीनियर, एक ऐसा इंजीनियर जिसकी तारीफ पूरा पाकिस्तान करता है। और दियामर बादशाह डैम जैसा अहम प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी नजाकत साहब को दी गई है, उसकी कंपिटेंसी इस बात की गवाही है। और हमें फख्र है कि गिलगित बल्तिस्तान की एक बेटे को दियामर बादशाह जैसा प्रोजेक्ट में जीएम बैठा के तैनात किया है, और ये बंदा उसको धमकियां दे रहा है और कहता है शेसुनी करता है। वो बंदा वहां पर अकेला है इसलिए धमकियां दे रहा है। ये कहना चाह रहे हैं कि तुम शिया हो या तुम यशकुन हो, तुम वहां अकेला हो, तुम्हारा कोई नहीं है पूछने वाला, तो मैं तुम्हें धमकी दूंगा, मैं तुम्हें देख लूंगा, तुम वहां रहना भी है। वो वॉइस नोट में कह रहा है वहां रहना भी है, मैं देख लूंगा। और भाई तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारी हैसियत क्या है, तुम अपनी हैसियत तो वाज़ेह करो ना। तुम कहां से आके टपके हो? गिलगित बल्तिस्तान का कोई बच्चा तो नहीं जानता था, तुम जब से एडवाइजर हो तब से हमने देखा है। तुम कहां से टपक के आ गए हो, हमें इस बात का इल्म नहीं है। तुम नजाकत जैसे अफसरों के ऊपर आप किचड़ उछालते हो, उसको ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हो। नजाकत दियामर में अकेला नहीं है, पूरे दियामर की कौम नजाकत के साथ है। दियामर की कौम बहुत बाशूर कौम है। हम अपने लोगों के बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, हम मेहमान नवाज लोग हैं। आप उसको धमकी दे रहे हो, उसको डरा रहे हो, शीन यशकुन का नारा लेके आने की कोशिश कर रहे हो, जिसके लिए हम बड़ी मेहनत के बाद हमने गिलगित बल्तिस्तान की अमन बहाल की है। आप सहाफियों का कंट्रीब्यूशन है, गिलगित बल्तिस्तान के वासियों का कंट्रीब्यूशन है। अमन के प्रचार करते हैं वहां पर इतनी जिम्मेदार पोजीशन पे बैठकर, इतनी जिम्मेदार पोजीशन पे बैठकर ये इतनी घटिया बात करता है। उस चीज की तो कोई औकात नहीं है, लेकिन जिस ऑफिस की वो चेयर कर रहा है उस ऑफिस की तो औकात है। चीफ मिनिस्टर को इस बात को सीरियस लेनी चाहिए। पहले इस बंदे की करप्शन की पूरी स्टोरीज मार्केट में आई,
چیف منسٹر نے ایک کمیٹی کا اعلان کیا، اس کمیٹی کا بھی پتہ نہیں چلا، نہ اس کے کرپشن کا کوئی پتہ چلا۔ گلگت بلتستان کے باسی جاننا چاہتے ہیں یہ کہاں سے آیا ہے، پوچھ رہے ہیں گلگت بلتستان کے باسی۔ اس کا تعلق جی آئی سے ہے؟ نہیں ہے۔ اس کا جو متحدہ بین المسلمین جو پارٹی سے ہے؟ نہیں ہے۔ اس کا MWM سے ہے؟ نہیں ہے۔ اس کا پیپل پارٹی میں کوئی فرق ہے؟ نہیں ہے۔ اس کا مسلم لیگ میں کوئی فرق ہے؟ نہیں ہے۔ PTI میں کوئی فرق ہے؟ نہیں ہے۔ تو بھائی کس کام کی وجہ سے تم لوگوں نے اس کو لا کے مشیر بنایا ہے؟ کیسی کون سے خدمات تھے جس خدمات کے پیش نظر اس کو لا کے آپ لوگوں نے یوتھ منسٹری دی ہے؟ بتائیں۔ جی بی کے عوام جاننا چاہتی ہے، اور جی پی کے عوام نے تو اس کو راکھی ساونت بھی ڈکلیئر کیا، جی پی کے عوام نے تو اس کو سپلائی کمانڈر بھی کیا۔ میں کچھ کمنٹس پڑھ رہا تھا آپ لوگوں کے نیچے، وزیر سپلاحیات، اس کے مطلب کیا ہے وہ بتائیں آ کے۔ ذبیح اللہ کے اوپر یہ جو نام لگ رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ آ کے پریس کانفرنس کر کے یہ بتائیں کہ آپ کے اوپر یہ الزامات لگ رہے ہیں یہ کیا ہیں، اس کے جسٹیفیکیشن دیں آپ۔ دوسری بات اس نے کہا کہ RBK اپنے باپ سے پیسے لیا ہے بلیک میل کر کے۔ میں اپنے باپ سے پیسے لیا ہے، اگر نہیں لیا فار ایگزامپل لیا اپنے باپ سے پیسے لیا ہے، اور بے غیرت آدمی تمہارے طرح کالج یونیورسٹی میں بلیک میل، مجھے میں ڈر گیا تھا یہ بلیک میلر ہے کہا تو یہ کہے گا کہ کالج یونیورسٹی میں اس کو تو بلیک میل کسی اور کام کے لیے کرتے تھے، میں ڈر گیا تھا کہیں یہ نہیں کہتے، شکر ہے اس لیے یہ لکھ دیا ہے۔ تمہارا تو بلیک میلنگ ہم جانتے ہیں، ہم ایک ساتھ ہی رہے ہیں، اسلام آباد کے آپ کی کرتوت سے ہم واقف ہیں، اسلام آباد میں آپ کا کیا کریکٹر تھا۔ آپ کا جو ہمارے جی بی کے عوام نظریہ تھا، آپ تو سابق ریحام خان کے ساتھ نظر آتے تھے، دوسرا وہ گلیلا نظر آتے تھے۔ گلیلا کا کردار سے پورا پاکستان واقف ہے۔ گلیلا نے عمران خان پہ کیا الزام لگایا تھا؟ اب ہمارا یہ ویڈیو جو ہے بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں اس لیے میں کھل کے نہیں بول سکتا۔ گلیلا کا کرکٹر سے واقف آپ گلیلا اور ریحام خان کے کندھے میں بیٹھ کے یہاں ایڈوائزر آئے تو تمہارا کردار کیا ہوگا، تمہاری حیثیت کیا ہوگی؟ اور دوسری بات اس نے کہا کہ مجھ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کیا ہے، اور کوئی ایسی میسیجز دکھائی جس میں میسیجز کو میں نے ڈیلیٹ والی بھی ڈیمانڈ کیا ہے۔ تو بغیرت آدمی تم وہ میسیج کے اسکرین شاٹ پہلے کیوں نہیں لیتے تھے؟ جب میں نے ڈیلیٹ کیا اس کے بعد تم اسکرین شاٹ لے کے صحافیوں کو دکھاتے ہو کہ اس نے پیسوں کی ڈیمانڈ کی تھی۔ تمہاری اوقات ایسی نہیں، تمہاری حیثیت نہیں ہے۔ الحمدللہ میں پولیٹیکل گھرانے سے ہوں، میرے تایا ابو لوگوں نے 50 سال وفاق میں فیڈرل گورنمنٹ میں 25 سال لگاتار وزیر رہا ہے، 25 سال لگاتار فیڈرل گورنمنٹ میں وزیر رہا ہے۔ KPK میں ابھی بھی ہمارا نمائندہ موجود ہے، KPK اسمبلی میں، اور ہمارے 25 سال سیاست میں ہمارے گاؤں میں گلگت بلتستان کی سیاست میں ہو گئے۔ بھائی ہم سیاسی گھرانے سے ہیں، تمہارا باپ تو ماسٹر ہے، تم نے 4 کروڑ کا گھر خریدا ہے، کہاں سے خریدا ہے؟ ایک بار بھی میرا موبائل ریکارڈنگ بھی جا رہا ہے، آپ لوگوں کو آج ریکارڈ دکھاؤں گا، اس نے یہ 4 کروڑ کا گھر، 4 کنال کا زمین کا گھر کیسے بنا ہے؟ یہ ہر آفیسر کو بلیک میل کرتا ہے، کسی کو کہتا ہے تمہاری وہ ویڈیو ہے، کسی کو کہتا ہے تمہاری یہ حرکت ہے، میں تمہیں دیکھ لوں گا۔ کرپشن کے اوپر ہم بھی بات کرتے ہیں، ہم تمہاری طرح بلیک میل نہیں کرتے۔ بلیک میلنگ کا مطلب آپ کو پتا ہے بلیک میلنگ کا مطلب کیا ہوتی ہے؟ بلیک میلنگ کا مطلب یہ ہوتی ہے جو آپ کرتے ہو۔ میرا اپنی ذاتی کیریئر کا بتاؤں، یہ کہتا ہے میری ذات کے کیریئر کے کہتا ہے فیصلہ فرق کے اوپر پریس کانفرنس کیا تو یہ اس کے بعد یہ سلسلہ جاری رہا۔ تو بھائی میرا 7 سال کا کیریئر تو ہے نا، 2018 سے لے کے 2025 تک جنہیں کاٹی ہے، تکلیفیں برداشت کی ہے، جی بی کے عوام نے مجھے دیکھا ہے، میں نے ہر چیز فیس کیا ہے۔ تم بتاؤ گلیلا اور ریحام خان کے علاوہ تمہارے پاس کیا ہے؟ میں تمہارے پاپوں سے مخاطب ہوں، تمہارے بابوں سے مخاطب ہوں۔ آپ کے بابوں نے جو آپ کو لا کے ہمارے اوپر مسلط کیا ہے، کس کنٹریبیوشن کی وجہ سے بابو نے آپ کو ہمارے اوپر مسلط کیا ہے؟ آپ کا کنٹریبیوشن بتائے۔ دوسری بات جو اس نے میرے اوپر الزامات لگائے ہیں، اس الزامات کے لیے اب فائل سائبر کرائم میں جاؤں گا، ڈیفیمیشن سوٹ کروں گا۔ یہ بھی میرا دل نہیں کرتا کہ میں اس کے ساتھ ڈیفیمیشن سوٹ کروں، اس میرا لیول کا ہی نہیں ہے میرا بھائی۔ الحمدللہ سپلیسیات نہیں ہوں میں، اور الحمدللہ میرے اوپر ایسے الزامات نہیں لگائے، راکھی ساونت میں مجھے نہیں کہا گیا، الحمدللہ مجھ پہ الزام لگا تو چلو بلیک میلر کہتے، تو گلگت بلتستان والوں اس کی جواب میں آپ کو نہیں دوں گا، میں اپنے عوام کو دینے کا ہوں، اور عوام جب پوچھے گی، عوام کی عدالت میں RBK کھڑا ہوگا۔